नालंदा ज़िला खासकर बिहार शरीफ में आज भी ऐसे मर्द और ख़वातीन हैं जो इंसानी खिदमत को अपना फ़रीज़ा मानती हैं और ज़्यादा से ज़्यादा गरीब बेसहारा लोगों के बीच पहुंचकर न खुद राशन तक़सीम करती हैं बल्कि ईद की खुशियों में उन्हें बराबर का शरीकदार भी बना रही हैं। बिहार शरीफ शहर के मोहल्ला कागज़ी की बहू डॉक्टर कहकशां तस्नीम आज डॉक्टरी पेशा और अवामी खिदमत को एक साथ निभा रही हैं। ये मुबीन खान की बहू और अतीक खान की अहलिया हैं। इस खिदमत की ज़िंदा मिसाल बनी हैं जिन्होंने पूरे रमज़ानुल मुबारक में न सिर्फ गरीबों के बीच जाकर राशन तक़सीम किया बल्कि कपड़ों से भी इन गरीबों को नवाजा। इस दौरान डॉक्टर अमन और आज़ाद तस्नीम भी मौजूद थे। पेश है इनसे बातचीत के कुछ अहम पहलू। मैंने जानने का कोशिश किया कि एक साथ ये दोनों फरीज़ा को कैसे अंजाम दे रही हैं। तो आइए सुनते हैं इनकी बातें, इनकी ज़ुबानी। रमज़ानुल मुबारक रहमत, बरकत और इबादत का महीना है। इस महीने में कुरान का नुज़ूल हुआ, तो इस माह में अल्लाह ने कई नेमतों से नवाजा उम्मत को। इस महीने में लोग ज़कात फ़ितरा भी निकालते हैं और गरीबों की मदद करते हैं। आप एक डॉक्टरी पेशे में हैं, रोज़ा भी गालिबन आप रखी हुई हैं, लगता है कि रोज़ेदार भी हैं। इसके बावजूद इतनी मशगूलियत के बाद भी आप लोगों के बीच जा कर खुर्दुनी अशिया तक़सीम और कपड़ा तक़सीम कर रही हैं, तो इससे आपको कैसा लग रहा है? क्या क़ल्बी सुकून मिल रहा है इससे? हाँ बिल्कुल, आपने रमज़ान और रोज़े की अहमियत हमें बताई। इस्लाम में ये भी कहा गया है कि अल्लाह ने जिनको नवाजा है तो हमें जिन लोगों के पास नहीं है हमें तक़सीम करना चाहिए, बांट करके एक दूसरे में सोसाइटी तभी आगे बढ़ती है। और जहाँ तक जाके बांटने की बात है, तो अगर हम ज़कात देते हैं तो ज़कात लेने वाले हमारे दरवाज़े पर नहीं आना चाहिए। हमें ज़कात जिनको चाहिए उनके दरवाजे तक हमें पहुंचना है और देना है। हम उनके ऊपर दे कर के कुछ एहसान नहीं कर रहे, उनका हक है हमारी कमाई में, हमारे रुपये में, हमारे पैसे में। तो बिल्कुल इससे ज़हनी सुकून होता है इंसान को। और सुना है कि कोई आप फाउंडेशन भी बनाए हुए हैं जिसके तहत ये तक़सीम कर रहे हैं? जी हाँ बिल्कुल, एक फ़ाउंडेशन नहीं, मैं तो कई एक फ़ाउंडेशन से जुड़ी हुई हूँ, लेकिन मेरा ओन कॉरपोरेशन 2 फाउंडेशन है, दारुल सुकून फाउंडेशन और निदा वेलफेयर फाउंडेशन। ये 2 मेरा अपना फाउंडेशन है जिसकी मैं फाउंडिंग मेंबर और डायरेक्टर हूँ। फाउंडेशन बनाने का ये मकसद है कि अगर मैं अकेले अपनी कमाई का 2.5% दूंगी तो वो बहुत कम होगा, लेकिन इस फाउंडेशन में मेरे साथ कई लोग जुड़े हुए हैं और सब लोग अपना जो हिस्सा है उसमें कंट्रीब्यूट करते हैं। तो ये एक बूंद कर के ये बोली एक मग पानी जमा हो जाता है, तो हम उससे थोड़े से ज़्यादा लोगों को तक हम हेल्प कर पा रहे हैं, जो कि अभी बहुत छोटा है, लेकिन इंशाअल्लाह ताला आगे हम लोग इस पे और काम करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हम लोग पहुंचने की कोशिश करेंगे। ये जज्बा आपके दिलों में कब से जागा, कैसे जागा कि आप गरीबों की खिदमत करें, ख़ास कर रमज़ानुल मुबारक जैसे मुक़द्दस महीने में? देखिए, एक काइंड नेचर होता है अल्हम्दुलिल्लाह, तो मेरे अंदर वो चीज़ शुरू से रहा है। लेकिन जो जज्बा जागने की बात है, मेरी अम्मी के इंतकाल को 3 साल का वक्फ़ा गुज़रा है। कोविड के बाद मेरी अम्मी का इंतकाल हुआ, तो उन्होंने बहुत मेहनत मशक्क़त करके मुझे पढ़ाया लिखाया, और जब मैं अपने पैरों पे खड़ी हुई, मुझे करने का वक्त आया, तो वो थी नहीं इस दुनिया में देखने के लिए। तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर मैं कुछ भी करूँगी तो उसका सवाब मेरी अम्मी के रूह पाक को पहुँचेगा। तो ये जज्बा तभी से जागा है। और 3 साल से खैर अब बिहार शरीफ में देख रहे हैं मेरा काम। इससे पहले 7 साल हम दिल्ली में भी सर्व कर चुके हैं और इसी तरीके से तो ये जज्बा तब से, और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह से मेरी दुआ है कि ये चीज़ कंटिन्यू रहे मेरे साथ, और ता ज़िंदगी जब तक मेरी हयात है अल्लाह मुझे इतना नवाजे कि मैं दूसरे को जो मेरे पास आए खाली नहीं जाए। अमूमन लोग कहा करते हैं, और आपने भी सुना होगा गालिबन, कि जो कुछ लोग जब अच्छा काम करते हैं तो नुक्ताचीनी भी होने लगती है। कुछ लोग शोहरत तो कुछ सियासत के नज़रिए से भी देखते हैं। गालिबन आपका हमने देखा कि आप ना तो सियासत के नज़रिए से इस काम को कर रही है, ना शोहरत के नज़रिए से। तो ये जो आप काम कर रही हैं, तो ये आगे भी सिलसिला जारी रखेंगे या?
محدود وقت کے لیے؟ دیکھیے ایک تو آپ نے بولا شہرت کے لیے، تو آلریڈی ہم ایک ڈاکٹر ہیں، تو اللہ پاک نے نام کے آگے ڈاکٹر کا لقب لگا دیا، اور شہرت ماشاءاللہ ملی ہی ہے، اور اللہ جس کو دے گا اس کو کوئی روک نہیں سکتا ہے، دینے والا اوپر والے کی ذات ہے۔ نکتہ چینی تو ہر انسان، ہم کالا چشمہ پہن لیتے ہیں، دنیا ہمیں کالی لگنے لگتی ہے، جھوٹ بولنے والے انسان کو سامنے والا جھوٹا ہی لگتا ہے، تو نکتہ چینی کرنے والے لوگ کرتے رہیں گے۔ میرا جو کام ہے انشاءاللہ تعالی اللہ نے جس پرپس کے لیے دنیا میں بھیجا ہے وہ تاعمر قائم رہے گا۔ یہ تو رہی شہرت کی بات، اور دوسری سیاست کی بات، تو ایسا کوئی ابھی فی الوقت ارادہ نہیں ہے، اور باقی اللہ جو چاہے انسان یہ اس راستے پہ بھی اللہ نے لایا ہے، اور آگے راستہ بنانے والا اللہ ہے، اور ہم ایسے انسان ہیں کہ جو گو ود دا فلو۔ ہاں، ایک اسلام کا دائرہ ہے جو اسلام میں عورتوں کو جس طریقے سے رہنے کے لیے کہا گیا ہے، اینڈ آئی ٹرولی فالو دیٹ، اور اس کے بعد اللہ کی مرضی آگے۔ کپڑے جو تقسیم کر رہے ہیں غریبوں کے بیچ میں، تو کس ٹائپ کا کپڑا ہے؟ دیکھیے کپڑا میں سب سے پہلے تو عورتوں اور جو بھی انڈر پریویلیجڈ لوگ ہیں، اس میں ہم نے بایس نہیں کیا ہے کہ صرف عورتوں کو دیں گے یا بچوں کو دیں گے یا مرد کو۔ سلوار سوٹ ہے، غرارہ سوٹ آج کل جو چلا ہوا جو کہ عید میں لوگ پہن سکیں، ایسا نہیں ہے کہ وہ نہ پہننے والا کپڑا ہو، ویسا کپڑا ہم نے دیا ہے۔ ساڑیاں بانٹی گئی، کیونکہ ہم لوگ انڈین کلچر سے انفلوئنس ہیں، تو ہمارے معاشرے میں لوگ ساڑی بھی کافی پہنتے ہیں، ساڑیاں ہیں۔ سلوار سوٹ کے پیسز ہیں، کرتا ہے بچوں کے لیے اور مردوں کے لیے، لنگی ہے، اس میں ٹوپی ہے، اس میں حجاب ہے، رومال دیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک چھوٹی سی رقم بھی ڈالی گئی ہے، اس میں ڈپینڈ دیکھتے ہوئے کہ کس کو کتنی ضرورت ہے، جو انسان اپنے حساب سے ایک فیملی کا جو ہیڈ آف دی فیملی اپنے بچوں کو یا کسی کو بھی تقسیم کر سکے، اس کے لیے چھوٹی سی رقم بھی اس کے ساتھ، جو بھی جن کو بھی کپڑا گیا ہے سب کو ایک رقم بھی دی گئی ہے۔ اچھا، ہم نے سنا ہے کہ آپ نے مخالفت کی ہے، جس کو آپ کپڑا تقسیم کر رہی ہیں یا خوردونی اشیاء تقسیم کر رہی ہیں، اس کی تصویر لینے کی مخالفت کی ہے، کیا یہ صحیح ہے؟ ہاں، یہ بات صحیح ہے، لیکن دیکھیے جب میں نے کچھ فوٹوز کچھ پوسٹ فیس بک پہ ڈالا اسٹارٹنگ کے آج سے 4-5 روز قبل، تو ایسے ایسے لوگ آئے میرے پاس جن کو میں بہت اچھا سمجھ رہی تھی، تو ایک طریقے سے یہ مخالفت میری صحیح اور غلط دونوں ہے۔ ریزن ہم یہ نہیں چاہتے ہیں کہ ہم جن کو دے رہے ہیں ان کا چہرہ دکھایا جائے، کیونکہ ایک طریقے سے وہ مطلب صحیح نہیں ہے، اس کے لیے میں کیا بولوں، لیکن ضروری کئی بار ہو جاتا ہے، جس طریقے سے آپ نے کہا کہ ہم ایک NGO چلا رہے ہیں، تو کئی بار ہمیں سرکار کو بھی پروف دکھانا پڑتا ہے، کئی بار جیسے آپ رپورٹر آئے بولے کہ آپ کے پاس تو کوئی پروف ہی نہیں ہے نیوز میں ڈالنے کے لیے، تو ہاں نہیں ہے پروف، ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اب ہم جن کے گھر جائیں گے ضرورت کی چیزیں لے کر کے ہم بولیں گے نہیں تو ہم تو نیکی کے بدلے فوٹو لے لیے نا ان کے سے، اس کے سے تو ہم آپ نے کہا کہ فیمس ہونے کا تو وہ ایک ذریعہ ہو گیا۔ تو اسلام میں 2 طریقے کا بتایا گیا ہے زکوٰۃ، ایک ہے نفلیہ جس کو ہم لوگ نفل کے طور پہ کرتے ہیں، اور ایک ہے ہمارے اوپر فرض، جو فرض ہے اس کو ہم دکھا کے کر سکتے ہیں تاکہ اس سے زیادہ لوگ انفلوئنس ہو، اور ایک نفل ہے جس کو ہمیں چھپا کے کرنا چاہیے، جو داہنے ہاتھ سے ہم دیں تو بائیں ہاتھ والے کو خبر نہیں ہو۔ تو خیر اس بار ہم نے دونوں کیا ہے، مختصر جس کو بولے 5% جو فوٹوز یا جو انٹرویو کے ذریعے جن لوگوں تک یہ خبر پہنچی، یہ خبر صرف اس لیے ہے کہ اگر میرے تھرو کوئی ایک انسان بھی اس کو فالو کرتا ہے تو کہیں نہ کہیں یہ مہم ہماری مکمل ہو جائے گی۔ آپ کی تعریف؟ تعریف تو میرا نام ہوا ڈاکٹر کہکشاں تسنیم، ندا ویلفیئر فاؤنڈیشن اور دارالسکون فاؤنڈیشن کی ڈائریکٹر۔ یہاں کلینک بھی آپ کا؟ ہاں، اور یہ کلینک میری ہے، سری ڈینٹل کلینک، جو کہ سپتاہ میں 1 دن فری علاج ہوتا ہے یہاں پہ، ہر فرائیڈے یہاں پہ فری چیک اپ، فری ٹریٹمنٹ، اور یہ تو بولنے کے لیے سپتاہ 1 ہے، لیکن مریض اس دن آئے تو وہ ہوتا ہے، ادروائز بھی جو بھی لوگ ضرورت مند ہوتے ہیں ان کا ویک میں کسی بھی دن آئے ان کا علاج فری میں یہاں پہ ہوتا ہے۔